वेलकम बैक। इन फोकस हैं सेक्रेटरी जनरल हैं अवाम पाकिस्तान पार्टी मिफ्ता इस्माइल साहब। जो बात आप हमेशा कहते आए हैं एंड व्हेन यू वर द फाइनेंस मिनिस्टर आल्सो कि हुकूमत का काम नहीं है कि वो बिजनेस करे। शहबाज शरीफ साहब भी यही कहते हैं, लेकिन हर चीज़ में हम देखते हैं कि हुकूमत का अमल दखल है। सो आई डोंट थिंक सो कि हम इस चीज़ से बाहर निकल पाए हैं और निकल पाएंगे। शहबाज शरीफ साहब को तो बहुत शौक है कि हुकूमत के काम बढ़ाएं, स्टेट की अथॉरिटी बढ़ाएं, वरना ये क्या बड़ी बात है आज करके दे दें कि भाई हम चलो इंपोर्ट ही करने दे रहे हो तो किसी प्राइवेट सेक्टर को करने दो, हुकूमत से क्यों इंपोर्ट कर रहे हो? जबकि मैं शर्त लगाता हूं कि अगर दोनों को भी दे दें, हुकूमत को भी जाते हैं प्राइवेट सेक्टर को, तो प्राइवेट सेक्टर सस्ती ला के सस्ती बेच देगा। लेकिन जाहिर है कि आपको उधर भी अपने हाथ पीले करने हैं, क्या बोले आदमी। और यहाँ पे जो बात है कि हुकूमत को बरामद करने का किसने कहा था, आपको उस वक्त पता नहीं थी क्या ये बच्चे हैं क्या? ये लोग तो सब शुगर के कारोबारी हैं, इनको तो सबको पता था कि जब शुगर यहाँ से एक्सपोर्ट कर दोगे 7.5 लाख टन पाकिस्तान की 1.5 महीने की कंजम्पशन, तो चीनी महंगी हो जाएगी। किसको नहीं पता थी ये सिर्फ शायद हुकूमत के वज़राओं को ही नहीं पता थी, बाकी तो पूरा पाकिस्तान जानता था। एक तरफ कहते हैं कि हम महंगाई कम कर रहे हैं, लेकिन फिर खुद ऐसे एक्शंस करते हैं जिससे महंगाई में होश रुपा इजाफा होगा। लोगों की पहुंच से बाहर हो रही हैं इस वक्त चीजें। देखिए, चीनी हुकूमत ने महंगी की, अंडों पे टैक्स लगा दिया इन्होंने, चूज़ों पे टैक्स लगा दिया, तो मुर्गी का गोश्त हुकूमत महंगा करेगा। बिजली इन्होंने महंगी करी है, गैस इन्होंने महंगी करी है, टैक्स इन्होंने ज़्यादा बढ़ाए हैं, हर जगह पे टोल इन्होंने ज़्यादा लगाए हैं। मुझे बताएं, पेट्रोल और डीजल ये महंगा करते हैं, इस पर अब 100 रुपये लेवी है। मुझे बताएं ना कि बाकी तो चीज़ों की नहीं होती महंगाई, हुकूमत की चीज़ों की महंगाई इतनी हो रही है। और अगर ये महंगाई इतनी हो रही है और हुकूमत को इसका एहसास है, ये जो भी कहते हैं, जो भी नंबर देते हैं, इनको इसका एहसास है। अगर इनको ये महंगाई का एहसास नहीं होता तो अपने वज़राओं की तनख्वाह 188% क्यों बढ़ाते? बिल्कुल। अगर इनको ये अपनी महंगाई का एहसास नहीं होता तो अपने वज़राओं की तनख्वाह बैक डेट में जाके क्यों बढ़ाते? अगर इनको इस महंगाई का एहसास नहीं होता तो अपने MNAs और MPs की तनख्वाह 400% क्यों बढ़ाते? पंजाब के MNAs और MPs की तनख्वाह 400% क्यों बढ़ाते? अगर इनको महंगाई का एहसास नहीं होता तो स्पीकर साहब और चेयरमैन साहब के तनख्वाहों में कोई हजार गुना इजाफा, हजार फीसद इजाफा क्यों होता? तो ऐसा नहीं है कि इनको महंगाई का इजाफा, महंगाई का शऊर नहीं है, इनको पता है कि महंगाई है, तभी अपनी मराद, अपने अखराजात, अपनी तनख्वाहें बढ़ा रहते हैं। लेकिन इनसे 37,000 रुपए लेने वाले मिनिमम वेज के वर्कर की तनख्वाह नहीं बढ़ी। लेकिन मैं ये हैरान हूँ मिफ्ता साहब, ऑल्दो जाहिर है कि इतनी आई डोंट नो, आप तो क्योंकि उसमें रहे हैं, IMF इन चीज़ों पर एतराज़ात नहीं करता कि आपके अखराजात जिसके ऊपर हम बार बार कहते हैं कि कम करें, और ऐसे में आप कर्ज भी ले रहे हैं और अपने यहाँ इतनी सैलरी की इंक्रीमेंट्स लगा रहे हैं, तो कहीं कोई सवाल नहीं पूछता इनसे? देखिए बहन, IMF 100 चीजें कहता है, आप उसमें से 80 चीजें मान जाते हैं। IMF कहता है लोगों के ऊपर टैक्स बढ़ा दो, आप कहते हैं तुम 38 कह रहे हो, हम 40 बढ़ा देते हैं। IMF कहता है बिजनेस इंडिविजुअल के ऊपर 40% टैक्स लगा दो, आप बोलते नहीं हम 50 लगा देते हैं। IMF कहता है कंपनीज के ऊपर 29% टैक्स लगा दो, आप बोलते नहीं हम 61% लगा देते हैं। लेकिन फिर IMF कहता है कि यार बड़े ज़रात के मालकान से टैक्स लो, आप बोलते नहीं ये नहीं। IMF कहता है कि यार ये जो तनख्वाहें के ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल करो, एक्सपेंडिचर्स के ऊपर कंट्रोल करो, बोले ये नहीं हो सकता। तो आप IMF की 10 में से 8 चीजें मानते हैं। IMF बोलता है चलो 10 में से 8 चीजें मान ली इन्होंने, 80 नंबर तो मिल गया पाकिस्तान को, पास तो हो गया पाकिस्तान। लेकिन आप हर वो चीज जो कि अशराफिया के से IMF लेने का बोल रहा होता है वो नहीं मानते। वो इस तरह देख लीजिए कि एक तरफ अशराफिया और एक तरफ IMF, और इन सब का बोझ जो है वो आवाम पे गिरता है। तो आप हर वो बात मान लेते हैं IMF की जिस पे आवाम पे बोझ पड़ रहा है, ऐसी कोई बात नहीं मानते IMF की या कि जो इस पे अशराफिया पे बोझ पड़ रहा है। और ये जो बात चीनी की बरामद की बात थी, इस पे तो IMF की बात मानने की भी जरूरत नहीं थी। इस पे तो आदमी अक्ल भी तो इंसान की होती है ना कि यार अगर आप 1.5 महीने की एक्सपोर्ट करवा देंगे चीनी तो पाकिस्तान में इसकी किल्लत हो जाएगी, और नजर आई है सामने। बिल्कुल। और आप एक्सपोर्ट कराते रहे, यहाँ पे रेट बढ़ते रहे, आपने रुकवा ही नहीं, रुकवा ही नहीं रहे, एक्सपोर्ट होती रही। एक महीने में तो नहीं हुई है 1,07,65,000 टन एक्सपोर्ट, बिल्कुल वो 2-3 महीने में हुई है। आप रुकवा देते, पहले महीने से 130 से 140 150 हो गया, जब यहाँ पे 160 की चीनी बिक रही है आपने मानने से इनकार कर दिया। आज 200 रुपए के ऊपर रिटेल दुकानों में चीनी मिल रही है पाकिस्तान में। और एक इंक्वायरी वो भी हुई थी जो इमरान खान साहब के जमाने में हुई थी, वो जुर्माने बताए गए थे, उस सब का भी हाल आपके सामने है कि वो भी अभी तक किसी किस्म के कोई जुर्माने नहीं दिए गए हैं। मेरी बहन,
یہ عمران خان کے زمانے میں بھی انہی چینی والوں کو فائدہ ہوا تھا اور آج بھی انہی چینی والوں کو فائدہ ہوا ہے. تو یہی حکومت پاکستان کی کہانی ہے کہ پچھلے 70 سال میں پارٹی کوئی بھی ہو حکومت میں ہے وہ چینی والا ہی ہے. صحیح. یہ بتائیے گا مفتاح صاحب کہ یہ جو بجٹ پاس کرتے ہوئے جو بہت ساری چیزیں سامنے آئی اس میں سیلز ٹیکس فراڈ میں ملوث افراد کا ذکر ہوا کہ ان کی گرفتاری نہیں ہوگی if they agree to be part of the investigation. اب آپ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کی جو اب سٹیپس لیے جا رہے ہیں یا جن کی منظوری لی گئی ہے اس سے کوئی بہتری آئے گی یا مسائل اور بڑھ سکتے ہیں؟ میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں نا، دیکھیں ہم نے نیب کو یہ اتھارٹی دی ہوئی ہے کہ انویسٹیگیشن کے دوران آپ کسی کو بھی پکڑ سکتے ہیں. اس سے پاکستان میں کرپشن کم ہوئی ہے یا صرف نیب کا پاور بڑھ گیا ہے یا حکومت نے سیاسی فائدے اٹھائے؟ یہ بھی یہی ہوگا. ایف بی آر کے پاس اس وقت پاور ہے نوٹس بھیجنے کا. تو ایف بی آر کے لوگ آپ کو نوٹس بھیجتے ہیں، کھربوں روپے کے نوٹسز جاتے ہیں، 1% جمع نہیں کرتے اس کے سامنے ٹیکس. اب ان کو آپ نے ایک اور پاور دے دیا کہ آپ اریسٹ کر سکتے ہیں، تو اریسٹ کرنا شروع کریں گے تو لوگوں کو اور ڈرائیں گے اور رشوتیں چلیں گی. اب میں نے سنا ہے کہ یہ کچھ وزیر اعظم صاحب نے اور پیپلز پارٹی والوں نے مل کے اس کو کچھ وہ ٹیپر ڈاؤن کیا ہے، میرے خیال سے اچھا کیا ہے. لیکن دیکھیں نا، ایک اور اجازت دے دی کہ آپ بینک سے لوگوں کے پیسے ڈائریکٹ نکال سکتے ہیں. آج صبح ہم نے اخباروں میں پڑھا کہ کل 31 ارب روپے لوگوں کے بینکوں سے نکال لیے ایف بی آر. اور یہ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نہیں، اس سے تو پھر بہت افراتفری ہو سکتی ہے اور میرے خیال سے آپ پھر وہی بینکنگ کو ڈسکریج کریں گے اور پیسہ لوگ گھر میں بھی ایکیومولیٹ کر سکتے ہیں، کہیں اور بھی پارک کر سکتے ہیں. سو اگین دا فیئر ٹیکسیشن اینڈ دا سسٹم ٹو کلیکٹ ٹیکس، یہ ابھی تک ہم متعارف نہیں کرا سکے ہیں. دیکھیے یہ سسٹم بنانا آج کے آئی ٹی کے دور میں بڑا آسان ہے، کسی کو پکڑنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ 1 منٹ میں آئی ٹی سے معلوم کر سکتے ہیں، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. آپ لائف سٹائل لوگوں کی دیکھ کے لوگوں کو پکڑ سکتے ہیں. مقصد یہ کہ آپ کو کرنا نہیں ہے نا. جب آپ کو نوکری پیشہ لوگوں سے ٹیکس لینا ہوتا ہے تو آپ ان سے 620 ارب روپیہ لے لیتے ہیں. لیکن جب آپ کو تاجر اسکیم سے آپ سیاسی وہ نہیں لا سکتے، تو وہ جو تاجر دوست اسکیم تھی جس کا 53 ارب روپے کا ٹارگٹ تھا، اس پہ 40 لاکھ روپے سے کم جمع ہوئے. تو یہ پولیٹیکل ول چاہیے ہوتی ہے. پولیٹیکل ول نہیں ہوگی تو اس میں ایف بی آر کے عملے کا قصور نہیں ہے، اس میں شہباز شریف صاحب کا قصور ہے. مفتاح صاحب آخری میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، گزشتہ روز جو فیصلہ آیا سپریم کورٹ کی آئینی بینچ نظر ثانی کیس جو تھا مخصوص نشستوں کا، اور پی ٹی آئی محروم ہو گئی، اس سب کے بعد اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ آپ کی بھی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، اس پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کافی متنازع فیصلہ کہلائے گا تاریخ میں. میں نے ٹویٹ کیا تھا یہ فیصلے والے دن کہ انہوں نے جسٹس منیر کی، جسٹس ثاقب نثار کی، جسٹس انوار الحق صاحب کی، جنہوں نے بھٹو صاحب کو پھانسی کا فیصلہ دیا تھا، ان کی یاد دلا دی. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی یاد دلا دی. یہ وہ جج صاحبان تھے. آپ کو یاد ہے کہ میاں نواز شریف کو اقامہ پہ ہونے پہ نکال دیا تھا وزیر اعظم پاکستان کو. یہ فیصلے جو ہوتے ہیں نا بین، یہ نہ انصاف کے مبنی ہوتے ہیں، انصاف کے اوپر ہوتے ہیں، نہ یہ قانون کے 4 دیواری میں ہوتے ہیں، نہ آئین کی 4 دیواری میں ہوتے ہیں جہاں ہونے چاہیے، بلکہ یہ فیصلے جو ہے نا یہ پاور کے ذریعے ہوتے ہیں، یہ پاور ریلیشنز ہوتے ہیں. یہ فیصلے جو ہوتے ہیں نا یہ تاریخ ان کو اچھا جج نہیں کرتی. آج ہم خوشی سے کہہ سکتے ہیں، آسانی سے کہہ سکتے ہیں، اور ہر پاکستانی کہتا ہے کہ جسٹس منیر کا وہ فیصلہ غلط تھا. آج ہر پاکستانی کہتا ہے کہ جسٹس انوار الحق کا فیصلہ غلط تھا. ہمارے بچے آئیں گے وہ کہیں گے کہ قاضی فائز عیسیٰ اور ثاقب نثار کے فیصلے، بلکہ ابھی سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ اور ثاقب نثار کے فیصلے غلط تھے. کبھی اس طرف جھکا ہو جاتا ہے، کبھی اس طرف جھکا ہو جاتا ہے، کبھی عمران خان کے پیار میں ہو جاتے ہیں، کبھی نواز شریف کے پیار میں ہو جاتے ہیں، کبھی پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے. قانون پہ چلنا شروع کر دیں تو سارے مسئلے سے ختم ہو جائیں. بہت بہت شکریہ مفتاح اسماعیل صاحب فار بینگ آن دا شو ود اس. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا.